सैयद हाशमी रेफरेंस लाइब्रेरी एक हमा इदारा है कि आइया 11 साल सरजम कुतल मर्ची ई मरागश महमा शख्सियत नामा दाश्ता कि आइए हमरादारी मबूत है मनी ख्याला अंचु के गोशा के छुक चूरा बाम बड़ा राज हाँ चूरा बितकुत कना हाँ हंसते उस्ताद काबिल एहतराम शहीद प्रोफेसर सबा दश्तियारी यकीनन ये हमारी शख्सियतें कि आया वती शबरूच नादर कोता और वती शहादे ज़ुबान हंचू खुशी के वाब गेंदक लूटी बड़ा मर्चिदा गेंदा का शहीद सबा वाब देमा जोजान है रेफरेंस लाइब्रेरी है तक पाना हंचू प्रा मजन बीतगा मर्ची सोशल मीडिया तहामा बेचारे बलूची मीडिया वश न्यूज़ है माहिया बेचारे FM रेडियो में बेचारे हर कोजा हर इदारा था कि बलूची ज़ुबान था गपजनक भी बड़ा हमें रेफरेंस लाइब्रेरी बराबर था रेफरेंस लाइब्रेरी जो चिकसा चेयर नया वमा अंगा गीस्तर जोजा बेकने रेफरेंस लाइब्रेरी हमा कारा ना देवा बेबरान बेकने कि शहीद सबा इदारा सर को तका माँ गप वायदे के रेफरेंस लाइब्रेरी सरा वाजा सबा साहब एक इदारा जोड़ को था हमारी सरा भेजते हैं वश्तरा भले चूँकि मना हुक्म दे भी था कि वही किताब तारीख़ ज़ुबान अदबियात बलूची चूँकि फ़ारसी था निवेशता इदेश वालों को सरपदेव हंस भले आया का चूँकि सासा नया नि सवाल जोस्ती पैदा भी कि तो ये किताब फ़ारसी था पर्चे निवेशता को था उड़ा मनी पासो हमेशा कि मारा अभी ची कराची मल्लीरो ये मुजाफा था लियारिया या के श्रीमुगे सरजमीन बलूचिस्तान आया ची अभी मना रे रुशती के बलूचिस्तान हंसते हैं ईरान तहा वो नेमरोज हेलमंद दामा बेचारे या तुर्कमेनिस्तान बेचारे आउदा बलूची या ची अभी चूँकि बलूची बास कम वाने नकबी और बास कम मर्दम सरपदी दारान ईरानी बलूचिस्तान बड़ा हमेशा ये सबब वती किताब फ़ारसी तहा निवेशता को था या कंचे जो हो दे कि मैं 5-6 साल निश्ता को कार को तशी सरा वो उस्ताद सबा दश्तियारी शहीद है मुदा हमें वाक बीता कि आउद मर्दम हमें ज़ुबाना में राज दफ्तर ज़ुबानेगा बिजा के बलूची ज़ुबान तारीख़ सरपत बेबंद उड़मा चाहता अंग्रेज़ी तहा इंचो ज़बरनान उर्दू वंत न कना बलूची कमो नज़ूर उड़ा पर्चिया नामा फ़ारसी तहा ये किताबान सरजम बेकना निवेशता बेकना माँ ये किताब के नवीसका कलाम के चेस को उड़ बाज़े आड़बन गेमात का माँ हंचो दीद के मैं गुड़काले या कंचे चारा या उष्टा तक ना राय पद ना राय देम भले हिम्मत मर्दा मदद होता मोहम्मदी थीसिस PhD है कि वाली कारा है था उड़ा बाज़े चीज़ मैंने गेमात का मैं गेचन को तो काशा एर को था उड़ा मात हमें जरा सर बीता कि मैं किताबी द्रोशमा इश्या प्यारा माँ ये मारता के मैं ये बलूचिस्तान तहा अभी जी बलूची अंग्रेज़ी उर्दू कराची तहा ये दमगा बाज़े ज़ुबान वानक बांत मैं नो दरबार सरपति दारान भले फ़ारसी या कंची ज़ुबान है कि आउदा मपेसर आर्स को के ईरान तहा तो केरमाना चिब्या तचावार और बाहु दश्तियारिया या के पिछना बेहदा विचार के मैं मर्दम अभी ची फ़ारसी के ज़ुबान मानतना का नगा मन हमें जोत को के वती ज़ुबाना एक किताब निवेशता बेकना बजा के फ़ारसी था इशिए अभी ची फ़हरिस्त बजा के पेशगाला या मुकदमा बाज़े चीज़ के मदीद था कि मैं किताब आर्तगा बलूची ज़ुबान राज दफ्तर है बजा के बलूची ज़ुबान इब्तदा है बुंगे चुतो बीता ये ज़ुबान ज़रूरत ची चीज़म ये ज़ुबान था खुदा ज़ुबान तसल्लुत या औरोश मबूशा हंसते ये ज़ुबान तहा के मैं गप जनगाए शी अल्फ़ाबेट ची चुका ये ज़ुबान को खुदा ज़ुबान से आदि दारे थे बलूचिस्तान पेश इस्लाम वादे के बलूची गप जनगता गालवार आई राज दफ्तर च पैमाया मैं बलूचानी अकीदा मजहबी लिहाजा निगराया ची बितगन
خاص کر بلوچی شاگردا میں پنچ پوشاکشی بیتگا میں نازک میں مود میں سعود میں پورس میں پاتیا چپیما بیتگا یہ زبان تاریخی لحاظہ چچو سال قوان ہے میں زبان رہبان انچو کو واجہ ایوب قاسمہ ذکر کو کہ بون رحمت اس طرح کتاب ہوا تو غلام سل کلمتیہ جو کو تنے بشتا تو یہ بون رحمت ہے راج دفتر چیئے ہمیں ڈولا اسے گالوار ماں گندے کے مارا باہر کو تھا یہ مشرقی گالوار ہے مغربی گالوار ہے تو مائی گالوارہ نباوتا زبان زیبائی زبان خوبصورتی ہما بیت کے آئی تو گالوار باز باں بلے ماں گوشے کے اسٹنڈرائز زبان یک کی میں بلوچی ہے کہ ماں مرچی اسی طرح کتاب نبشتہ کا نگائیں وہ ماتا اور روتا کو نبشتہ یا ماں شعر گوشے گائیں میں اسٹنڈرائز بلوچی ہے کہ ماں قرآن تاہا کی اشترکاب جنک بیتے ہیں ہمیں ڈولا دیوتر ضرب المثل بلوچی زبان تا بزن گوشتا نا چپے مات کرنا دیما آئیے راج دفتر چیئے من یہ کتاب تا ما آئیے ذکر کتا داستان گوئی ماں کے قصہ کار ہے داستان گوشے میں پیرے نا نشتہ قصہ گوشتا میں زبان گیشتر وربلی بیتا بزن کے شفائی اورل بیتا نوشتہ کرنا بیتا اور ہمیں پرائمری سورس میں آرتکا دیما کہ میں مارتا ہوں قصہ چپے ما گوشتا پیرے نا میں پیرے بالو کان میں کماشاں میں پیرو کان نشتہ دیوان کو تھا قصہ گوشتا قصہ نی بستار میں راج دفتر تھا میں زبان تو کا چپے ما بیتا ما دیما آرتکا پتہ ہمیں ڈولا میں زبانہ گیشتر در ملکی مردمہ کار کو تھا آیا کار کو تھا یا اردو دانا کار کو تھا گیشتر آیا ہوتی سیاسی مفاد سرا میں زبانہ کار کو تھا آیا گیشتر میں زبان ایر جتاگ ہمیں کہ آل فارس بیتگا سیاسی مفاد ہوتی کار مارس کو تھا انگریزا الفابیٹ بھی جان مولکم بھی یا دیکھیں مردوں میں بات آیا نا گیشتر ہوتی سیاسی مفادہ ہمارا پہاڑ پہاں کو تھا مغربی بلوچی مشرقی بلوچی ہمارا پہاڑ کو تھا تو آیا نہیں ہما آرہ بیتگا موقع کی نا نہیں در ملکی موقع کی نا نہیں آئینی آرامہ دیمارتا ہے کہ آئینی تصور آئینی فکر آئینی گپ چی بیتگا پا منی بلوچی زبانہ پتہ بلوچا وقت کار کو تھا آئینی فکر و فلسفہ پوتی راج دفتر چی بیتگا آما سرچم کو تھا بنیادی آڑ ایشے کے بلوچ وقت کہیں بلوچی زبان میں رمدہ کہے تھے بلوچ جند کہیں اسی طرح کہوں باز ماں چمشاں کے داتا آدھے مارتگا تاریخی پس منظر سیاسی پس منظر ادبی پس منظر میں جوہد کو تھا دیما پیارا وہ خاص کر منی ایریا اسٹڈی مقرآن بیتا ہمیں ڈولا بلوچی زبان رہبتا آئیے تعلق کی دیگی زبانہ ہنچو کہ سندھی زبانے پشتو زبانے اردو زبانے پر آئیے گیشتر سے آدھی وہ فارسی آستے ماں بعض جگہ درور دیں ماں گوشے کے لفظ ہے کہ اگر ماں آئیے زانت نہ کرنے آئیے بزانتا ماں سرپد نہ دیں گوڑا ماں ایک کتابہ یہ گوشتا کوشش کرتا گوڑا تو فارسی لفظہ بزیر پرچہ کے سسٹر لینگویج ہے ترہ وہ نزدیکی داری تی سیاد ہے تو اگر وام زیر ہے ہما مرتے کو ماں بزیر ہما شخص ورہ بزیر قابل ہے آئی بستارہ داری وہ فارسی زبان ای بستارہ داشت کند داری تھے کہ ماں فارسی زبانہ گالا پوام آگا بزیر ہے بعض جگہ ماں بزانے ماں گوشے کہ میں بلوچی زبان من کوشش کرتا درور ہم داتا ہوتی کتاب تھا بلوچی زبان چی فارسی زبانہ کوانتر ہے چیزے درور ماں داتا مشورتی ماں کارا آئیشم کے ماں لفظہ کار مرز کرے دلوت نام ہوشتر فارسی تکا شتر بیتا بلے فارسی تکا ہوشتر چاہا شترہ کوانتر ہے جن بزا کے فارسی زن گوشیتے ہیں ہمیں ڈالا گو کے گو گاو گوشی گو کوانتر ہے فارسی گاوا چے بزا کے میں بلوچی زبان ہے چوشے بیتاشا درور ہستے ماں اگر آئیے بنیادی صورتہ بچارے منو تی کتابہ چوت کو تا فطری چیزہ نہ بیارم دے با ماتے رندہ مادر بیتا پیتے با پیتا گوشے چونکہ سنسکرت تھا من سنسکرت ہے بازے درور آرتگا اویستا آرتگا ایک کتاب تھا جوت کو تا کہ میں مارتوں اشیاء خاص کر ایران تھا بازے مارتوں ایک اپا کرنے کے بلوچی زبان تھا بستار نیستے کہ وانک بھی آئیے انچو سکت نیستے کہ آئیے تو کا ریسرچ کرنے بھی پٹپول کرنے بھی من ہمیں جوت کو تھا بعض سالہ کے بلوچی زبانہ پٹپولی صورتہ دیما بیارا چونکہ ایران مردم تحقیقی مردمہ چونکہ تاریخی مردمہ گپر تھا فقط گوشتر ہے گپا باور نہ کرنا اوشا رٹنا دیگا چیز موجود ہے من بعض چیز رٹنا آرتگا تاکہ یہ گپ
गजरन देमा आले फारस हम देमा ये साबित भी कि बलूची ज़ुबान है या मजरे राजदफ्तर हस्ते बच्चा के मनी पोच पोशाक हमें वड़ाया मना अंचुके वजह बशीर अगो के यक दीवाने तो का पंच कथा वाले देमद्राय भी और आ राज अंकल नावनंदा वो जाहिर तस्वर करने भी आया नहीं नासांती है मनी नासांती नहीं मनी राज नासांती नहीं माँ मुल्ला दौरा अंचुके माँ बुशा के मुल्ला अबा बगरा मुल्ला इब्राहिमा मुल्ला बायाना मुल्ला बहादुर्रा मुल्ला बहरामा बुहेरा गुलाम अहमदा हबीबा ये डोले मर्दमा के कार को था आनी दुरुस्ते कार म फारसिया बदल को था को जोत को था कि ऐसा चमशा के भी दिया मनी जुबान तो कर नीको छिया उषा मूत सिफत या के मामुशा के लच्चा ज़हरी मूत कंचु पेसरा गोश्त नाज़े या सिफत इच्छिया ये आले फारस या फारसी ज़ुबान ऐशाची नाबलदा के बलूची ज़ुबान ये दुआएं सेन फास्ता तो माँ को कोशिश को तो वही किताब है तो का ये दुआएं सेन फास्ता बास देखना वो बास दुरान करने का चलन माँ हम अच्छी से आर्थ का वो गेस्टर ये किताब है तो का कैसे अगर फारसी अच्छी वानी थी तो ये गप्पा मोदी किताब है मुकदमा हम से कर पता जी सैयद ज़ौशा हाशमी हम बास आई किताब आज बलूची ज़ुबान अदब तारीख़ी जायज़ा कि उर्दू ताए आई अच्छी माँ बासी ज़रूरता हमें डोना माँ इज़्ज़त का बाबा बलूची खैर मोहम्मद ददविया कि रेडियो पाकिस्तान कि हज कार्य को था सब चंबक हज कार्य को था लफ्ज़ा का उमारा ये दुआएं माँ चीज़ को था बदल को था आर्थ का वो फारसी तो का फारसी बास्तान बाबता माँ या कंबाइंड स्टडी को था बलूची ज़ुबान वो आई अच्छे पैसा से आदि आ रही थे पता माँ आपके के नोके दौरा नोके शायरी के वजह मलंग शाह के बाबा वजह मलंगा औदा चिमा देमा आरता पता हमें डोला देमतरा माँ चाहता के सैयद ज़ौशा हाशमी चिपे माँ बलूची ज़ुबान देमा कारी तो देमा गप चलते वो नस्ल खासकर रमे तहा माँ गुशे के मारा बाज मवाद नेस थे भले यकीन न करना बेजाने कि औदा सख बाज मर्दमाना ये कार को था भले फारसी तो का ये देमा ने याद करा चूँकि मना पर्ची देख भी था कि गप्पा गोंड भी था माशू में मेहनत करा वो ये गप सैयद ज़ौशा हाशमी के सैयद सभा दश्ते वाजह सभा दश्ते लिए सालों से दरगत है आप फर्स्ट चूना शहीद कनक भी था भले चूँकि रमज़ान माँ भी था का मैं काबिने फैसला को था कि माँ या कब तक पेसर गप्पा शहीद सभा देवा मराकशा मरचम में डाले वो शहीद सभा हमारी शख्सियत है कि मर्जी के मैं दिमाग मौजूद नहीं भला ये फ़िक्र फ़लसफ़ा मैं बचेगा मैंने तुम्हारा शुक्रिया